अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नईम खान। दोस्तों, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब का किरदार और अमेरिका और ईरान के हाथ मिलवाने जा रहा है पाकिस्तान, और दोनों क़यादतें पाकिस्तान के अंदर आ रही हैं। दोस्तों, इसके अंदर देखो, हम ये यानी तनकीद बराए तनकीद पे नहीं जाते, सब चीज़ देखते हैं। ये मुमकिन इसी वजह से होगा क्योंकि इमरान खान साहब की रिहाई को भी सामने रख लिया है फील्ड मार्शल साहब ने कि अब हमने अपने पाकिस्तान को तरक्की की तरफ लेके जाना है। इस वजह से पूरी दुनिया पाकिस्तान की तारीफ कर रही है। इस सिचुएशन के अंदर अगर इस जंग को आलमी जंग बनाने से किसी मुल्क ने रोका तो वो पाकिस्तान है। आज पूरे अरब ममालिक भी पाकिस्तान की तारीफ़ों के अंदर तालियां बजा रहे हैं, और उसके अलावा भी जितनी दुनिया है सारी दुनिया परेशान थी क्योंकि कहीं गैस कम थी, कहीं तेल शार्ट था, महंगाई होती जा रही थी। वो आज सारे पाकिस्तान की तारीफ़ें कर रहे हैं। मगर इस वक्त अगर पाकिस्तान इनकी सुलह करवाने में कामयाब हो जाता है, क्योंकि ये मीटिंग्स पाकिस्तान के अंदर होंगी जिसके अंदर ईरान ने ये शर्तें रखी हैं कि आबनाए हरमज़ का मुकम्मल कंट्रोल मेरा रहेगा, ये हमें गारंटी दी जाएगी कि आज के बाद ईरान के ऊपर अटैक नहीं किया जाएगा, ईरान के ऊपर से सारी पाबंदियां हटा दी जाएंगी। अब दोस्तों, इसमें पाकिस्तान की तारीफ़ें और पाकिस्तान को फ़ायदा अरबों डॉलर का क्या होने जा रहा है। देखो, ईरान हमारे पास है, हमें तेल लेना पड़ता था सऊदी अरब से। जिस वक्त पाबंदियां हट गई तो हम ईरान से तेल लेंगे। ईरान से अगर तेल लें तो वो तेल मिलता है हमें 70 रुपए में, और अगर पाकिस्तान के अंदर 100 रुपए में भी सेल किया जाए तो यहाँ आप खुद अंदाज़ा लगा लो कि आप लोगों की गाड़ियाँ, सारी फैक्ट्रियाँ किस तरह रवा दवा होगी, बिजली कितनी सस्ती होगी, हर जिनसे हर चीज़ आप लोगों के कारोबार स्टेबल होना शुरू हो जाएंगे। उधर अरब ममालिक ने ये देख लिया है कि देखो, अमेरिका और इसराइल हमें बिल्कुल भी कहीं से बचा नहीं पाए। अगर आज किरदार अदा किया है तो वो पाकिस्तान ने किया है, और आने वाले दौर के अंदर इनके डिफेंस का सारे मुआहदे भी पाकिस्तान से ही होंगे। और अरब मुल्कों ने कहा है कि हम 500 अरब डॉलर की सरमायाकारी पाकिस्तान में करेंगे, ग्वादर पोर्ट पर भी करेंगे। उन्हें नज़र आना शुरू हो गया है कि पाकिस्तान ही है जो किरदार हर जगह पे अदा करता है। ये अगर आसिम मुनीर साहब ये काम करवाने के अंदर कामयाब हो जाते हैं, और इमरान खान साहब की रिहाई के ऊपर भी जिस तरह आसिम मुनीर साहब इमरान खान साहब की शराइत के ऊपर रिहाई करने जा रहे हैं, इससे हकीकत है कि पाकिस्तान की फ़ौज का, आसिम मुनीर का कद भी आसमानों को छूने लगेगा। क्योंकि देखो, हर वक्त तनकीद अच्छी नहीं होती। अगर अच्छे फैसले करने जा रहे हैं, मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम भी पैदा करने जा रहे हैं, आलमी सतह के ऊपर भी अपने ईरानी भाइयों के साथ यानी सुलह करवा के उनको भी अमन की तरफ लेके जाना चाह रहे हैं, जंग बंदी भी होने जा रही है, ईरान के ऊपर से पाबंदियां भी उठने जा रही हैं, तो भाई ईरान भी पाकिस्तान की अंदर से तारीफ़ें कर रहा है, अरब ममालिक भी। क्योंकि इन मुल्कों को अगर एक मेज़ के ऊपर बैठाने में किरदार किसी ने अदा किया है तो वो पाकिस्तान है। तो पाकिस्तान को अब ना चाहते हुए भी यहाँ अरबों डॉलर की सरमायाकारी होगी। पाकिस्तान को सबसे बड़ा मुफाद ये है कि दोस्तों, 10-15 साल से जो पाकिस्तान और ईरान का गैस का एग्रीमेंट था, जो कि पाइप लाइनों के जोड़ मिले हुए हैं, सिर्फ गैस खोलनी है। सिर्फ पाबंदियों की वजह से पाकिस्तान गैस नहीं ले पा रहा था। वो गैस भी जिस वक्त जिस तरह पाबंदियां उठेंगी सारी गैस भी खुल जाएगी, तेल भी हमें कोई बैरी बेड़ों के जरिए तेल लाने की ज़रूरत नहीं है, हम तो हमारा ज़मीनी रास्ता है ईरान के साथ। तो भाई, वो जिस वक्त गैस खुलेगी, हमारी इंडस्ट्री, हमारे घरों में हर किस्म की आप लोगों को चीज़ सस्ती अवेल होगी, बिजली भी यानी बिल्कुल आप लोगों को नहायत सस्ती मिलेगी, और पाकिस्तान ग्रो करना शुरू हो जाएगा। दूसरा, जो फील्ड मार्शल साहब ने यह सोचा है ना कि इमरान खान साहब के बगैर सियासी इस्तेहकाम नहीं आ सकता, ये फील्ड मार्शल साहब का बहुत अच्छा फैसला है। इससे जिस तरह ही इमरान खान साहब की रिहाई होगी, अगर 50% पाकिस्तान ऊपर आता है तो इमरान खान साहब के आने के बाद ये समझो कि पाकिस्तान 100% बुलंदियों को छूने लग जाएगा। क्योंकि जो एक लीडर की कमी नज़र आ रही है ना, वो लीडर की कमी पाकिस्तान के अंदर पूरी हो जाएगी, और पूरी दुनिया, इस्लामी दुनिया, उनको भी एक लीडर की कमी का सामना है।
وہ بھی انشاءاللہ سے وہ ساری کمیاں دور ہو جائیں گی اور اس کی قیادت عمران خان صاحب ہی کریں گے۔ مگر یہ فیصلے جو فیلڈ مارشل صاحب نے لیے ہیں یہ پاکستان کے حق میں، پاکستان کا قد دنیا کی نظروں کے اندر پاکستان کا قد بہت اونچا ہو چکا ہے۔ یہاں انڈیا بھی یہ سوچ رہا ہے کہ پاکستان یہ کس طرح چکر دے کے بیچ میں گھس گیا اور پوری جنگ کو اس نے روک دیا، کیونکہ دیکھو اس وقت انڈیا بھی بہت زیادہ مشکل میں تھا، انڈیا سے زیادہ ہم مشکلات میں تھے، مگر وہاں بھی گیس کے کرائسس اب دن بہ دن بڑھ رہے تھے اور یہ سننے میں آ رہا تھا کہ انڈیا بھی لاک ڈاؤن ہونے جا رہا ہے۔ مگر انڈیا کو یہ بات بھی تھوڑی سی چبھتی ہے کہ یہ جو ہے نا پاکستان پھر نمبر لینے جا رہا ہے، کیونکہ پاکستان نے ہر طرف سے جس طرح سے یہ ساری لڑائی کو کیونکہ یہ لڑائی پاکستان کے اوپر ڈالنے کی کوشش کی جا رہی تھی، ہمارا سعودی عرب کے ساتھ ڈیفنس جو معاہدہ تھا اس کے ذریعے بھی ہمارے اوپر پریشر آ رہا تھا کہ بات یہ ہے کہ آپ بھی اٹیک کرو ایران کے اوپر، مگر پاکستان نے یہاں بڑا صاف صاف کردار ادا کیا۔ انہوں نے کہا کہ دیکھو ایران ہمارا بھائی ہے، اگر ہم اس جنگ میں کودتے ہیں تو یہ جنگ اتنی پھیل جائے گی کہ اسے کوئی دنیا کی طاقت نہیں روک سکے گی۔ اور پاکستان نے یہ بھی کہا کہ ہم ایٹمی ٹیکنالوجی ہیں، ایٹمی پاور ہے ہمارے پاس، جس وقت یہ جنگ پھیلے گی تو پھر اسے سنبھالنے کے لیے کوئی بھی نہیں آ سکے گا اور نہ یہ سنبھلے گی، اور یہ جنگ ایٹمی جنگ کی طرف منتقل ہو جائے گی۔ لہٰذا آپ صبر سے کام لو اور بیٹھ کے اس مسائل کا حل کرو۔ میں ایران اور امریکہ کی بات چیت کرواتا ہوں اور تمہارے مسائل کا حل نکلواتا ہوں، اور پوری دنیا جو اس وقت عذاب کے اندر پھنسی ہوئی ہے اس عذاب سے نکالنے جا رہا ہوں۔ اس کے اوپر ہمارے ایرانی بھائی سفیر وہ بھی بہت خوش ہیں، ایرانی قوم بھی بہت خوش ہے پاکستان کے کردار سے، عرب کنٹریز بھی پاکستان کے کردار سے۔ دیکھو ہمارا کردار دوستو یہی ہونا چاہیے، آپس میں مسلمان کنٹریز کے اندر جس طرح عرب کنٹریز ہیں وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، جس طرح ایرانی ہیں وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، ان کے اندر جنگ کا ہونا، اسرائیل اپنے فائدے اٹھا رہا تھا، یہاں پاکستان کا یہی کردار بنتا تھا کہ ان ملکوں کو آپس میں بٹھا دیا جائے، ان کی بات کروا دی جائے، ان کی آپس میں جنگ نہ ہو، کیونکہ ان کی اگر جنگ ہوتی، ان کی تباہی ہوتی، صاف ظاہر ہے کہ وہ پاکستان کے لیے بھی مشکلات کھڑی ہوتی۔ مگر پاکستان نے بڑے ہونے کا کردار ادا کیا، مسلمانوں میں سپر پاور یعنی کہ ایٹمی ٹیکنالوجی ہونے کا جو کردار تھا وہ ادا کیا، اور یہ بہت بڑی بات ہے کہ پوری دنیا کی یہ ایک جنگ پھیل رہی تھی جو 12-14 ملکوں کے اندر چلی گئی تھی، اس نے اس جنگ کو سمیٹ کر پاکستان کے اندر ایک میز پر لا کر بٹھا دیا۔ تو یہاں پہ ہم سلوٹ پیش کرتے ہیں اپنی ساری اس فیلڈ مارشل صاحب کو بھی۔ صرف عمران خان صاحب کا جو مسئلہ ہے اگر یہ بھی حل کر لیا جائے، خدا کی قسم اس فوج کے پاکستانی قوم گن گائے گی اور انہیں اپنے آنکھوں پر بٹھائے گی۔ بس فیلڈ مارشل صاحب یہ قدم بھی ساتھ اٹھا دیں تو قوم آپ لوگوں کو سلوٹ مارے گی۔ اب تک اتنا ہی، اللہ حافظ۔